बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोग्राम पॉलिटिक्स टुडे के साथ मैं हूं सलमान आबिद। पाकिस्तानी सियासत की एक अजीब कहानी है। ये किसी आईनी, सियासी और जमहूरी प्रोसेस से ज़्यादा पसे पर्दा होने वाली साजिशों पर यकीन रखती है और उसी की बुनियाद पर ये चलती है। अभी हाल ही में पाकिस्तान के मारूफ सहाफ़ी और दानिश्वर मुजीबुर रहमान शामी ने अपने प्रोग्राम में इंकशाफ किया है कि वो और अब्दुल मालिक साहब जो हैं, उनकी मौजूदगी में जनरल बाजवा ने 3 दफ़ा 4 दफ़ा उनको ये यकीन दहानी कराई, कुरान शरीफ उठाया, कसम खाई, अपनी मरहूमा वालदा की कसम खाई और मुख्तलिफ़ तरीके से ये समझाने की कोशिश की कि 3 बातों पर उनके हवाले से जो मीडिया में प्रोपेगेंडा किया जाता है वो दुरुस्त नहीं है। पहला सवाल उन्होंने ये उठाया कि ये परसेप्शन बिल्ड किया गया है कि नवाज़ शरीफ जिस वक़्त पाकिस्तान से इलाज की खातिर बाहर गए तो वो जनरल कमर जावेद बाजवा के दबाव का नतीजा था और उन्होंने इमरान खान के ऊपर दबाव डाला था कि हर सूरत में नवाज़ शरीफ को बाहर जाने दिया जाए। दूसरी बात उन्होंने कही कि ये जो रिजीम चेंज के बारे में कहा जाता है, तहरीक अदम-ए-इत्तेमाद से लेकर इमरान खान की हुकूमत के ख़ात्मे तक, उनके बकौल ये इल्ज़ाम उन पे लगाया जाता है कि ये स्क्रिप्ट उनका लिखा हुआ है और वो इसके मरकज़ी किरदार थे। हालांकि उनके बकौल वो इस पूरे खेल का कहीं हिस्सा नहीं थे। अगर उनकी ये बात मानी जाए तो इसका मतलब ये हुआ कि इमरान खान की हुकूमत का ख़ात्मा किसी साजिशी खेल के ज़रिए नहीं बल्कि एक आइनी और कानूनी तरीके की बुनियाद पे हुआ था। तीसरी बड़ा इंकशाफ उन्होंने ये किया कि जनाब जो उनको एक्सटेंशन मिली थी बतौर आर्मी चीफ़, वो उनके दबाव का नतीजा नहीं था। उन्होंने कोई दबाव नहीं डाला था उस वक़्त की हुकूमत पर, और पीपल्स पार्टी, PMLN और अगर PTI ने उस वक़्त आर्मी चीफ़ के तौर पर उनको एक्सटेंशन दी तो ये इन जमातों का अपना फ़ैसला था। इसमें इस्टेब्लिशमेंट या जनरल कमर जावेद बाजवा साहब जो हैं उनका कोई किरदार नहीं था। और उस पर जितनी उन्होंने कस्में खाई हैं तो पाकिस्तान में ये बहस शुरू हो चुकी है कि क्या कमर जावेद बाजवा साहब की इस बात पर यकीन कर लिया जाए, उनकी कसम पर यकीन कर लिया जाए, उनके कुरान उठाने पर यकीन कर लिया जाए कि इस पूरे खेल में ना तो कमर जावेद बाजवा कहीं शामिल थे, ना उनका इदारा कहीं शामिल था, या इस्टेब्लिशमेंट, या उन्होंने किसी जगह पर दबाव डाला, मुदाखलत की। वो इस पूरे खेल से जो है ना अपने आप को लाताल्लुक़ है। हालांकि पाकिस्तान के अंदर आप आम आदमी के पास भी चले जाएं, जो एक परसेप्शन है इमरान खान की हुकूमत के ख़ात्मे का, वो बड़ा वाज़ेह है कि वो कमर जावेद बाजवा साहब की मदद के बगैर, सहूलतकारी के बगैर मुमकिन नहीं था। और ये बात मैं नहीं कह रहा, बल्कि पाकिस्तान के उस वक़्त की तमाम सियासी जमातें जो रिजीम चेंज का हिस्सा बनी, जिसमें ख़ास तौर पे सरदार अख्तर मैंगल, महमूद खान अचकज़ई, MQM, पीपल्स पार्टी के कुछ लोग, PMLN के पूरे लोग, JUI, फजलुर रहमान, सब ये कहते हैं कि उस वक़्त हमें धक्का दिया गया था। उनके बकौल हम तहरीक अदम-ए-इत्तेमाद के हामी नहीं थे, हमें मालूम था कि इसके नताइज ठीक नहीं निकलेंगे, लेकिन इन तमाम जमातों के बकौल हमें कमर जावेद बाजवा साहब ने बुलाकर ये कहा कि अगर आपने तहरीक अदम-ए-इत्तेमाद में हमारा साथ ना दिया, इमरान खान की हुकूमत को ख़त्म ना किया, तो ये अगले 10 साल का मंसूबा है इमरान खान की हुकूमत का और फिर आपको कुछ नहीं मिलेगा। यानी उनके बकौल हम जो है करना नहीं चाहते थे, लेकिन हमें धक्का दिया गया था। आपको याद होगा मरियम नवाज़ का वो स्टेटमेंट जिसमें उसने कहा था कि तहरीक अदम-ए-इत्तेमाद उसी सूरत में कामयाब होती है जब इस्टेब्लिशमेंट आपके पीछे खड़ी होती है। तो ये कोई नहीं मानेगा कि कमर जावेद बाजवा साहब इस पूरे खेल में कहीं हिस्सेदार नहीं थे। इसी तरह से नवाज़ शरीफ साहब की जो लंदन रवानगी हुई थी, उस वक़्त भी सबको पता था कि दबाव कहाँ से आया है, बल्कि इमरान खान उस पर रेजिस्ट कर रहे थे, बार बार रेजिस्ट कर रहे थे, आखिरी लम्हात तक रेजिस्ट कर रहे थे, लेकिन दबाव तो उनकी तरफ से आया था, उस वक़्त की फ़ौज के सरबराह की तरफ से। और इसी तरीके से अगर एक्सटेंशन के मामले में उन्होंने कोई मिसाल के तौर पर मान लिया जाए दबाव नहीं डाला, या उनका एजेंडा नहीं था, या उनकी ख्वाहिश नहीं थी, तो वो इनकार करते थे। वो क्यों PMLN, PTI और पीपल्स पार्टी के एजेंडे का हिस्सा बन गए और एक्सटेंशन ले ली?
اصل میں لگتا یہ ہے کہ جنرل قمر جاوید باجوہ اس وقت پولیٹیکلی بہت آئسولیٹڈ ہو چکے ہیں، بہت فرسٹریٹڈ ہے، ان پہ بہت پریشر ہے، ان کی پبلک لائف جو ہے، ان کی پرسنل لائف جو ہے اس میں بے شمار مسائل ہیں، وہ پبلک سپیس میں جاتے ہیں تو ان کو بہت کرٹیسزم سننا پڑتا ہے، تو انہوں نے بنیادی طور پہ اپنے آپ کو اس میں سے آؤٹ کرنے کی کوشش کی اور شامی صاحب کے ذریعے یہ پیغام دیا کہ وہ ان تمام کھیل میں حصے دار نہیں ہیں۔ سوال یہ ہے کہ پاکستان میں یہ جو سیاست ہے اور پاکستان کی جو جمہوریت ہے اور پاکستان کی جو حکومت ہے، اس کے حکومت بننے کا عمل، حکومت چلنے کا عمل، حکومت بگڑنے کا عمل، حکومت گرنے کا عمل، نئی حکومت کے آنے کا عمل، کس کی حمایت میں اور کس کی مخالفت میں جو چلانا ہے، اس پورے کھیل میں اسٹیبلشمنٹ کی ایک پوری تاریخ ہے۔ ہم اس کو کیسے رول آؤٹ کر سکتے ہیں؟ آپ کو معلوم ہے کہ جنرل قمر جاوید باجوہ صاحب نے کہا تھا کہ اسٹیبلشمنٹ اس کھیل کا حصہ رہی ہے، اب ہم نے عہد کیا ہے کہ آئندہ اس کا حصہ نہیں رہیں گے، لیکن آج بھی پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ سیاست کے ساتھ جڑی ہوئی ہے، اس میں کوئی دو رائے تو ہے نہیں۔ اس لیے جنرل قمر جاوید باجوہ کی باتوں پہ کوئی یقین نہیں کرے گا، بلکہ آپ نے دیکھا کہ اس خواجہ آصف نے، رانا ثناء اللہ نے اور بہت سے لوگوں نے تردید کی ہے ان کے بقول جو نواز شریف صاحب کی لندن روانگی ہوئی تھی اس وقت، وہ جنرل قمر جاوید باجوہ کی مرضی سے ہوئی تھی، ان کے حکم پہ ہوئی تھی۔ اس لیے پی ایم ایل این کے لوگ بھی جو قمر جاوید باجوہ صاحب کی بہت سی باتوں کو ڈینائی کر رہے ہیں۔ اور پھر میں نے کہا کہ اس وقت کی ریجیم چینج کے جتنے کردار تھے سیاسی طور پر، وہ اس سے لا تعلقی کا اعلان کر رہے ہیں۔ وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ ممکن ہی نہیں تھا کہ ان کی مدد کے بغیر ہم آگے بڑھ سکتے تھے، ہم نے تو بلکہ فضل الرحمان نے ایک جگہ پہ کہا وہ تحریک عدم اعتماد کے حامی نہیں تھے، کیونکہ ان کو پتا تھا کہ تحریک عدم اعتماد کی صورت میں، کامیاب ہونے کی صورت میں عمران خان مظلوم بن جائیں گے۔ اسی طریقے سے خود پی ایم ایل این کے اندر کچھ لوگوں نے کہا کہ عمران خان کو مظلوم بنانے کی کوشش کی گئی۔ تو یہ ساری جو گفتگو جو ہو رہی ہے، اس سے ایک نتیجہ نکل سکتا ہے، اور وہ نتیجہ یہ نکل سکتا ہے کہ ہمیں بہت دیر ہو جاتی ہے۔ وہ منیر نیازی کہتے ہیں میں اکثر دیر کر دیتا ہوں، یعنی ہم جو بات کرتے ہیں وہ اتنا لیٹ کرتے ہیں کہ پھر اس کی ریلیونٹ نہیں رہتی بات کی، اور لوگ سمجھتے ہیں کہ بس یہ اب ایک مداوع کرنے کی کوشش کی گئی ہے، اپنے آپ کو تسلی دینے کی کوشش کی گئی ہے۔ اس لیے یہ بات ماننی پڑے گی کہ عمران خان کی حکومت کا جو خاتمہ تھا، وہ جو پورا ریجیم چینج کا کھیل تھا، اس میں امریکہ سمیت پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ یا اس وقت کے پاکستانی فوج کے سربراہ کا ایک بڑا بنیادی کردار تھا، اور اسی کردار کی وجہ سے یہ سارا ریجیم چینج ہوا، اور ہم نے دیکھا کہ اس کا اعتراف پھر انٹرنیشنل میڈیا کے اندر بھی بہت سے لوگوں نے کیا۔ انٹرنیشنل میڈیا میں آنے والے تجزیے اور ان کی رپورٹس میں بھی یہ سارا کچھ ریفلیکٹ ہوتا رہا کہ پاکستان میں ریجیم چینج کیوں ہوا۔ کس طرح سے عمران خان نے کہا تھا کہ چائنا ہمارا اسٹریٹجک پارٹنر ہے، اس پر امریکہ کا کیا رد عمل ہوا تھا۔ اسی طریقے سے روس کا دورہ عمران خان کا، یوکرائن کی وار کے اوپر ان کا جو موقف تھا، اور اسی طریقے سے جو پاکستان کے اندر ایک ریجنل بلاک کے کانٹیکس میں ان کی موومنٹ تھی، وہ بہت سی باتیں تھیں جو انٹرنیشنل دنیا کو سوٹ نہیں کرتی تھیں، اور اسی وجہ سے عمران خان کا اور ویسٹ کا کہ جو معاملات تھے وہ خراب ہو رہے تھے، امریکہ کے ساتھ تعلقات بگڑ رہے تھے، اور اسی وجہ سے پھر سی پیک کے بارے میں ان کے بارے میں جو الزامات لگتے تھے وہ بھی ہمارے سامنے ہیں۔ تو اس لیے یہ تسلیم کرنا ہوگا، اور کوئی میں نے کہا ہے کہ یہ تسلیم نہیں کرے گا کہ جو جنرل قمر جاوید باجوہ نے جس معصومیت کے ساتھ یہ تذکرہ کیا ہے، قسمیں کھائی ہیں، وہ ایک انڈین فلم کا ڈائلاگ تھا نا کہ قسم نہ کھا سچ بول، یعنی بنیادی طور پہ اب ہمیں سچائی کے ساتھ آگے بڑھنا چاہیے۔ اور میں اسی لیے بار بار یہ باتیں کرتا رہا ہوں کہ جو ہمارے ہاں ایڈونچرزم ہے پولیٹکس کا، ہمارے ہاں یہ جو مہم جوئی ہے، ہمارے ہاں جو یہ حکومتیں بنانے کا کھیل اور بگاڑنے کا کھیل ہے، یہ جو اس وقت مداخلتوں کا جو عمل ہے، یہ ختم ہونا چاہیے۔ پاکستان کو ایک ڈیموکریٹک طریقے سے، کانسٹیٹیوشنل طریقے سے، لیگل طریقے سے، پولیٹیکل طریقے سے آگے بڑھنا چاہیے، جس طرح سے دنیا کے بیشتر جمہوری ممالک آگے بڑھتے ہیں، ہمیں بھی اسی طریقے سے لے کے چلنا چاہیے۔ یہ کیا ہوا کہ ہر دور کے اندر جو اس وقت کے طاقتور لوگ تھے وہ ایک خاص دور میں آ کر ان چیزوں کو ڈینائی کرتے ہیں۔ مجھے یاد ہے جنرل پرویز مشرف نے بھی کہا تھا کہ 12 مئی کے واقعات میں جو کراچی میں جو کچھ ہوا اس میں میرا کوئی کردار نہیں تھا، حالانکہ اسی رات انہوں نے مکے لڑا کے اس طریقے سے دکھایا تھا اور کہا تھا کہ دیکھا میری طاقت کتنی بڑی ہے۔ تو یہ اسی طریقے سے جنرل ضیاء الحق کا بھی معاملہ تھا، اسی طریقے سے جنرل قمر جاوید باجوہ صاحب کے بھی معاملات ہیں، اور جو اس آج کی حکمران اتحاد ہے وہ تو جنرل قمر جاوید باجوہ پہ 2018 کے انتخابات کے دھاندلی کا الزام لگاتے ہیں، عمران خان کی مدد کا الزام لگاتے ہیں، عمران خان کو لانے کا الزام لگاتے ہیں، اور کہا جاتا ہے کہ وہ اسکرپٹڈ حکومت تھی، ساری کی ساری وہ پلانٹڈ حکومت تھی، وہ
जिसे कहते हैं कि एक ऐसी हुकूमत थी जो कि हुकूमत बननी नहीं थी लेकिन ला के खड़ी कर दी गई। तो ये खेल आज जो कुछ कहा जा रहा है, हो सकता है कल को कोई ये कहे कि जनाब आज के इस दौर से जो कुछ हुआ है पाकिस्तान के अंदर हमारा कोई किरदार नहीं है, लेकिन कौन तस्लीम करेगा सर? तस्लीम देखिए, आंखें देख रही हैं, ज़बानें जो हैं वो बोल रही हैं और लोग जो है सुन रहे हैं बाकायदा। और जो पाकिस्तान के अंदर और पाकिस्तान के बाहर कहा जा रहा है वो सबको पता है कि पाकिस्तान की पॉलिटिक्स में किस तरीके से मनूवरिंग की जाती है, किस तरीके से कॉन्स्पायरेसीज, किस तरीके से पर्दे के पीछे का जो खेल है वो खेला जाता है। तो मैं इस बात को कंक्लूड करना चाहता हूँ कि जनरल कमर जावेद बाजवा ने जो कुछ कहा वो एक कहानी तो हो सकती है, हकीकत का इसलिए इससे कोई ताल्लुक़ नहीं है कि पाकिस्तानियों ने और पाकिस्तान से बाहर बैठे हुए लोगों ने अपनी आंखों के साथ वो सारा मंजरनामा देखा है, वो सारी सहूलतकारी देखी है जिसमें सियासी जमातों को सहूलतकारी का किरदार अदा करते हुए दिखाया गया, किस तरीके से हुकूमत गई, किस तरीके से रात गए 12 बजे के बाद अदालतें खुलती हैं, किसके हुक्म पे अदालतें खुलती हैं, कौन प्राइम मिनिस्टर हाउस में जाके बैठ जाता है, कौन उनको थ्रेट करता है, कौन उनको धमकियां देता है, ये सारा चीज़ें हमारे सामने हैं। तो इसलिए जनरल कमर जावेद बाजवा साहब आज कुछ जर्नलिस्टों की मदद के साथ अपने आप को मासूम, अपने आप को सच्चा, अपने आप को गैर जानिबदार पेश करने की कोशिश कर रहे हैं। हालांकि ये जो कुछ पिछले 2-2.5 साल में हुआ है, जनरल कमर जावेद बाजवा इस खेल के मरकज़ी किरदार थे, हैं और रहेंगे, और लोग उनको इसी नाम के साथ याद रखेंगे कि जो कुछ उस वक़्त की हुकूमत के साथ हुआ जनरल कमर जावेद बाजवा की मर्ज़ी के बगैर मुमकिन नहीं था।